तुम कौन सा मिसाइल टेस्ट करते टेस्ट कर लो, याद रखो मगर भारत तुम्हारे से ताकतवर है और हमेशा रहेगा इंशाअल्लाह ताला। नरेंद्र मोदी इन जालिमों के खिलाफ एक्शन लेंगे और जिन्होंने अपनी जानों को खोया है उन परिवार के लोगों से इंसाफ करेंगे कि भाई साहब जो मुल्क आपको मिला है वो हमारी वजह से मिला है, अपने मुल्क में आराम से रहो। याद रखो जब भारत पर अगर कोई उंगली उठाता है तो हम अपने तमाम इख्तलाफात को भूलकर एक सीसा पिला हुई दीवार की तरह खड़े हो जाते हैं। तो हम इन तमाम लोगों से कहेंगे कि आज आपने बुरी नजर से भारत की तरफ उठाकर देखा है, जो पाकिस्तान से दहशतगर्द आए और जिन्होंने यहाँ पर आकर हमारे 26 लोगों का कत्ल किया, जो आज पाकिस्तान में बैठकर बकवास बक रहे हैं, हम उनसे कहना चाहेंगे कि तुम इस्लाम को जानते नहीं हो, तुम इस्लाम की तालीमात से महरूम हो, तुम कुरान के उस इनकलाबी पैगाम को भुला दिए, तुमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को भुला दिए। हम उम्मीद करते हैं कि एक ठोस इक़दाम किया जाएगा ताकि पाकिस्तान दोबारा भारत में किसी भी एक भारत के नागरिक को मारने की कोशिश नहीं करेगा। हम इस मामले में पूरी तरीके से जो हुकूमत इक़दाम या फैसला करेगी हम उसकी तायीद करते हैं और हम इस सरजमीन में खड़े होकर पाकिस्तान के वो ISI के आसिम मुनीर को कहना चाहेंगे जो अपनी तकरीर में एक बकवास अनाप शनाप बातें बके हैं। हम आसिम मुनीर को कहना चाहेंगे कि सन 47 में हमने फैसला ले लिया कि हम भारत को छोड़कर नहीं जाएंगे। हमने जिना के पैगाम को ठुकराया। भारत ही हमारी सरजमीन थी, भारत ही हमारी सरजमीन है और इंशाअल्लाह भारत ही हमारी सरजमीन रहेगा। और हम वो लोग जो आज पाकिस्तान में बैठकर बकवास बक रहे हैं, हम उनसे कहना चाहेंगे कि तुम इस्लाम को जानते नहीं हो, तुम इस्लाम की तालीमात से महरूम हो, तुम कुरान के उस इनकलाबी पैगाम को भुला दिए, तुमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को भुला दिए। तुम ऐसे मुल्क में बैठकर जहां पर अंदरूनी तौर पर किसी को महाजिर कहा जाता है, किसी को पठान के नाम से पुकारा जाता है, तुम्हारे मुल्क में इतनी गरीबी है कि गरीबी की वजह से लोग आज वहां पर परेशान हैं। अफगानिस्तान से तुम्हारा झगड़ा, ईरान की बॉर्डर पर तुम्हारा झगड़ा है। आज पाकिस्तान में बैठकर लोग इस तरह की अनाप शनाप बकवास बकते हैं। पाकिस्तान एक फेल्ड नेशन है और याद रखिए ये ताकतें कभी भी भारत को सुकून से रहने नहीं देंगी। आज वक्त है कि हम इनको एक मौसर जवाब दें ताकि हमेशा के लिए ये दहशत गर्दी का ये जहर हमेशा के लिए खत्म होकर रह जाए। बांग्लादेश में भी कोई एक साहब अनाप शनाप बक रहे हैं कि नॉर्थ ईस्ट में ऐसा कर देंगे। मैं उनसे भी कहूंगा कि भाई साहब जो मुल्क आपको मिला है वो हमारी वजह से मिला है, अपने मुल्क में आराम से रहो। याद रखो जब भारत पर अगर कोई उंगली उठाता है तो हम अपने तमाम इख्तलाफात को भूलकर एक सीसा पिला हुई दीवार की तरह खड़े हो जाते हैं। तो हम इन तमाम लोगों से कहेंगे कि आज आपने बुरी नजर से भारत की तरफ उठाकर देखा है। मुझे यकीन है कि जो मासूमों का कत्ल हुआ है उनका खून रायगा नहीं जाएगा, बल्कि मैं तायीद करता हूं कि भारत सरकार ने यह फैसला लिया कि पाकिस्तान की कश्तियां और पाकिस्तान के प्लेन भारत के हुदूद में नहीं आएंगे, बल्कि हम ये भी कहेंगे कि पाकिस्तान को FATF के ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाए। और जो लोग पाकिस्तान में बैठकर भारत के ताल्लुक से क्या क्या कहते हैं नहीं मालूम, मगर इनको आईने में अपनी सूरत देखना चाहिए। तुम कौन सा मिसाइल टेस्ट करते टेस्ट कर लो, याद रखो मगर भारत तुम्हारे से ताकतवर है और हमेशा रहेगा इंशाअल्लाह ताला। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये अर्ज करना जरूरी था क्योंकि अगर हम ये समझेंगे कि पहलगाम में उत्तर प्रदेश से या महाराष्ट्र से या बिहार से कोई आदमी गया और उसकी मौत हो गई तो हम खामोश बैठ जाएंगे, बल्कि मैं तो ये देख रहा हूं कि पहलगाम का ये वाकया भारत के हर गरीब को, हर दौलतमंद को, हर पढ़े लिखे को, हर किसान को झिझोड़ के रख दिया है। अब हम उम्मीद करते हैं कि हमारी हुकूमत
ایک مؤثر اقدام ان پر کرے گی، جیسا کہ ماضی میں سرجیکل سٹرائک اور بالا کوٹ بھی ہوا تھا، اور جو بین الاقوامی ملکیں بھارت سے کہہ رہی ہیں کہ پاکستان سے بات کر لو، ارے پھر یوکرین اور رشیا میں کیا ہوا، تم نے کیا کیا وہاں پر؟ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ حساس مسئلہ ہے اور اس مسئلے کے اوپر ہم کو ایک ہو کر کھڑے ہونا ہے۔ یہ ضروری ہے کہ ہم تمام لوگ ایسے وقت پر اپنے اتحاد کو مضبوط رکھیں، اور جو لوگ اس دہشت گردانہ حملے کے باوجود بھی ہندو مسلم کی باتیں کر رہے ہیں، میں ان سے کہوں گا کہ احمقوں کی دنیا میں بسنے والوں، تم بھارت کو کمزور کرنے کا کام کر رہے ہو۔ اگر آج ہمارے وطن میں اس بڑے دہشت گرد حملے کے بعد بھی اگر تم ہندو مسلم کرو گے تو پھر یاد رکھو ISI اور پاکستان میں بیٹھے ہوئے دہشت گرد، وہ ان کے چہروں پر خوشیاں ہوں گی، تو آپ ہم ان سے بھی کہیں گے کہ تم کو جو کچھ اناپ شناپ بکنا ہے تھوڑے دن خاموش بیٹھ جاؤ، تاکہ ہم ایک مؤثر جواب دے سکیں، تاکہ ہمیشہ کے لیے اس دیش میں دہشت گردی کا خاتمہ ہو سکے۔ میرے عزیز دوستو، AIMIM کے پرمکھ اسدالدین اویسی نے ایک بار پھر پاکستان اور بنگلہ دیش کو جم کر لتاڑ لگائی ہے۔ ایک کارکرم کے دوران انہوں نے کہا کہ پہلگام میں جو ہوا وہ دردناک ہے۔ انہوں نے PM مودی سے آتنکیوں کے خلاف کڑا ایکشن لینے کی اپیل کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی انہوں نے پاکستان کو فیلڈ نیشن بتایا۔ اس کے علاوہ بنگلہ دیش کی اور سے لگاتار آ رہے بیانوں پر انہوں نے کہا کہ جو دیش تمہیں ملا ہے وہ ہماری وجہ سے ملا ہے۔ AIMIM کے پرمکھ اسدالدین اویسی نے کہا، پہلگام میں جو ہوا وہ دردناک ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ کوئی بھی باہر سے آ کر ہمارے لوگوں کی جان نہیں لے سکتا۔ ہم دیکھ رہے ہیں کئی سال سے پاکستان لوگ آ کر ہمارے یہاں لوگوں کی جان لیتے ہیں۔ ہم نریندر مودی جی سے اپیل کرتے ہیں وہ ان پر ایکشن لیں گے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ٹھوس قدم اٹھائے جائے تاکہ پاکستان دوبارہ ایسا نہ کرے۔ ہم آصف منیر کو کہنا چاہیں گے کہ سن 1947 کو ہم نے فیصلہ لیا، بھارت ہماری سرزمین تھی، ہے اور رہے گی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا، جو پاکستان میں بکواس بک رہے ہیں ان کو بولنا چاہیں گے کہ تم اسلام نہیں جانتے، تم ایسے ملک میں ہو جہاں غریبی سے لوگ پریشان ہیں، افغانستان سے تمہارا جھگڑا ہے، ایران سے تمہارا جھگڑا ہے، پاکستان ایک فیلڈ نیشن ہے۔ یاد رکھیے، یہ طاقتیں بھارت کو کبھی بھی سکون سے نہیں رہنے دیں گی۔ آج ہم ایک ہو کر پاکستان کو جواب دیں گے تاکہ یہ دہشت گردی کا زہر ختم ہو جائے۔ پاکستان کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش کو لے کر بھی بیان دیتے ہوئے اویسی نے کہا، بنگلہ دیش میں ایک صاحب کچھ اناپ شناپ بک رہے، میں ان سے کہنا چاہوں گا کہ تمہیں جو دیش ملا ہے وہ ہماری وجہ سے ملا ہے۔ تم کوئی بھی میسائل ٹیسٹ کر لو لیکن بھارت تم سے ہمیشہ طاقتور رہے گا۔ جو لوگ بھارت میں ہندو مسلمان کر رہے ہیں، میں انہیں بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ بھارت کو کمزور کر رہے ہو۔